वफाकी वज़ीर अनस सनाउल्लाह इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। ही जो है ये सारी कंट्रोवर्सी फॉर ऑल टाइम टू कम जो है ये रिजॉल्व हो सकती है। नहीं कबूल मैं थोड़ा सा अगर इजाज़त हो, देखिए जो रावलपिंडी बार एसोसिएशन का केस है वो फुल कोर्ट ही थी और वो मुकदमा था जो आर्मी एक्ट में तरमीम की गई थी उनकी बाबत। उस वक्त जस्टिस हसरत सईद साहब जो थे वो ऑथर हैं उस जजमेंट के, और 8 जज साहिबान ने उनसे मन्नो अन इत्तफाक किया। कुछ डेसेंट्स भी थी उसमें। चीफ जस्टिस साहब मौजूदा जो है शामिल हैं, और वादे तौर पे लिखा उन्होंने कि 18वीं तरमीम के बाद जो मौजूदा शक्ल है 63A की, उसमें एम्फसिस जो है वो पार्लियामेंट्री पार्टी से लेके पार्टी हेड को दे दिया गया है। एक और 5 रुकनी जजमेंट है जो कि मियां नवाज शरीफ साहब को जब सज़ा सुना दी गई थी तो उनके खिलाफ जुल्फ़िकार भुट्टो साहब ने एक पिटीशन फाइल की कि ये जो पॉलिटिकल पार्टीज एक्ट है ये तब्दील होना चाहिए। ये जो इसमें तरमीम आई है ये सेल्फ सर्विंग है मियां नवाज शरीफ साहब को फ़ायदा देने के लिए। 5 जज साहिबान के बेंच ने कहा कि पार्टी में जो सबसे मजबूत आवाज़, रुतबा और पार्टी का जो सबसे मजबूत जो सतून है वो पार्टी हेड होता है। उन्होंने कहा वो लिंच पिन है। उसमें बाकायदा कहा गया कि वो पार्टी को डायरेक्शन देता है, वोट कैसे डालना है, किसको नहीं डालना, वो टिकटें देता है, वो रुकनीयत से निकाल सकता है, वो 63A के तहत फारिग कर सकता है। तो इस सारी बहस के बाद आज जो वकील थे हमजा शहबाज साहब के, उन्होंने अदालत के रूबरू ये इस्तदा की जो राना साहब ने कहा। पहली बात ये है कि अगर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का रिव्यू कल को एक्सेप्ट हो जाता है, जो कि दाखिल हो चुका है और उसको नंबर लग चुका है, तो फिर तो सारी चीज़ें रिवर्स हो गई, तो कोई नुकसान नहीं होगा कि आप उसको इसके साथ मिला लें। दूसरी बात कि डायरेक्शन पार्टी हेड की आनी है या पार्लिमानी पार्टी की आनी है, चाहे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है, लेकिन फुल कोर्ट ने 2015 में कहा कि ये पार्टी हेड का इख्तियार है। वो गलती की दुरुस्तगी भी हो जाएगी जब फुल कोर्ट बैठेगी और उसे एग्जामिन करेगी। और तीसरा, अगर MPAs जिनकी अपीलें पेंडिंग है वो साबित कर देते हैं कि डायरेक्शन पार्लिमानी पार्टी की होनी चाहिए थी, जबकि हमारे केस में सिर्फ इमरान अहमद खान साहब की डायरेक्शन थी, और वो बहाल हो जाते हैं, तो उस सूरत में भी फिर चीज़ें रिवर्स होंगी। लिहाजा इसी वजह से सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के 7 सदूर आज पेश हुए। उन्होंने कहा कि अदारे की इज्जत और तकरीम में इजाफा होगा। ये बड़े अहम कानूनी नुकात हैं। आइन की एक ऐसी तशरीह कर दी गई है जो समझ से बालातर है, तो आप इस पर फुल कोर्ट बिठाएँ। 63A के रेफरेंस में जो एक नुक्ता दिया गया है कि वोट डाला जाएगा, गिना नहीं जाएगा, उसको एक दफ़ा पूरी अदालत बैठ के एग्जामिन कर दे। अगर फैसला ये हुआ कि हाँ ये कानून में हो सकता है कि वोट डले तो ज़रूर लेकिन गिना नहीं जाएगा, तो हम इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ पूरी अदालत ये फैसला दे बड़े तस्लीम हम करके जाएंगे। यहाँ ये तीनों जजमेंट जो है कन्फ्लिक्टिंग हैं, तीनों जजमेंट जो है वो कन्फ्लिक्टिंग हैं। ये तो हम फिलहाल करते हैं अलहदा प्रदेश लाई साहब को लगाए वज़ीर आला, और 63A के नुकते की इस तशरीह के लिए हम फुल कोर्ट बना देते हैं और वो सब्जेक्ट को इनकी वजारत आला फाइनल नहीं तो अगर फैसला अदरवाइज आया फिर। मैं इसीलिए कहता हूँ कि पहले भी हमने 4 से 6 दिन में नो कॉन्फिडेंस वाला बेंच कंक्लूड कर लिया था, तो क्या ही अच्छा हो कि इसे 5-6 रोज में फिक्स कर दिया जाए और लिया। और अगर फैसला अदरवाइज आए तो फिर क्या उसका क्या जवाब? और अगर पार्टी अगर पार्टी हेड की डायरेक्शन नहीं है तो फिर इसका इफेक्ट ये भी होगा कि वो 25 अराकीन जो डीसीट हुए वो बहाल होंगे, और अगर वो बहाल होते हैं तो फिर इस रन ऑफ इलेक्शन की नौबत पूरी नहीं आएगी, क्योंकि हमजा शहबाज शरीफ 197 वोट इन 25 अराकीन को मिला के ले चुके हैं। तो इन केस ये केस इन्फेक्चुअस हो जाएगा अगर ये होल्ड किया जाता है कि पार्टी हेड की डायरेक्शन नहीं है, पार्लियामेंट्री पार्टी की डायरेक्शन है। और एक और बात, यूसुफ रजा गिलानी साहब के 7 वोट रिजेक्ट किए गए प्रिजाइडिंग ऑफिसर की तरफ से, वो केस पेंडिंग है, उस पर भी फैसला आना चाहिए कि वो 7 वोटों का क्या फेट है
اور چیئرمین سینٹ کا الیکشن تھا، پریزائڈنگ افسر نے کس رول کے تحت اور کیا چیزیں اس کے سامنے تھیں جس کے تحت اس نے گیلانی صاحب کے الیکشن کو 7 ووٹ مائنس کر کے سنجرانی صاحب چیئرمین سینٹ بنے تھے؟ یہ بتائیے گا کہ رانا صاحب اگر فل کوٹ نہیں بنتا آپ کی مسترد ہو جاتی ہے تو آپ شہید ہونے کا پولیٹیکل بیانیہ لے کے جی ہمارا یہ جو ہے یہ متفقہ فیصلہ ہے پورے اتحادی جماعتوں کا کہ اگر فل بینچ تشکیل نہیں دیا جاتا تو ہم پھر اس پروسیڈنگز کا جو ہے وہ بائیکاٹ کریں گے اور حمزہ صاحب جو ہے وہ اس میں پھر پارٹی نہیں بنیں گے. ڈپٹی اسپیکر صاحب ان کی اپنی چوائس ہے کہ وہ فیصلہ کرتے ہیں. کیا فیصلہ کرتے ہیں جی جی کیا نہیں یہ کوئی دھمکی اور کوئی دھونس نہیں ہے. دیکھیں یہ جو تینوں چیزیں تارڑ صاحب نے جو ہے وہ کلیئر کی ہیں. اب آپ دیکھیں کہ اگر یہ چیزیں جو ہیں اسی طرح سے یہ کمپلیکیشنز آگے چلتی ہیں اور پھر جو ہے وہ فیصلے آتے ہیں تو اس سے کیا عدالت عظمیٰ کی جو ہے وہ توقیر میں اضافہ ہوگا یا اس سے جو ہے وہ کمی ہوگی اور یہ کمپلیکیشن جو ہے یہ ڈسکس ہوگی میڈیا میں بھی سوشل میڈیا میں بھی. اس سے جو جس قسم کی صورتحال بنے گی اس سے ہم بچنا چاہتے ہیں اور ہم پھر اس کا حصہ نہیں بنیں گے. دیکھیں یہ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ پارٹی کا مسئلہ ہے اور دوسری بات یہ ہے کہ اس میں کچھ ایسی چیزیں ہیں جو کہ ان کی پولیٹیکل جو ان کے معاملات ہیں ان سے متعلق ہے. آپ کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ ہم نے بھی کبھی چوہدری پرویز الہی کو آفر کی تھی کہ آپ وزیر اعلیٰ بن جائیں. وہاں پہ دعائے خیر بھی ہوئی تھی. پھر چوہدری پرویز الہی صاحب مٹھائی لے کے زرداری صاحب کے گھر بھی گئے تھے اور اس دعائے خیر میں چوہدری شجاعت صاحب بھی موجود تھے. تو یہ ان کا ایک اپنی فیملی کا ڈسپیوٹ ہے, اس میں ہم نہیں پڑھنا چاہتے. اور بات بھی ہے صدر مسلم لیگ کاف کی ہدایت پہ ان کے 2 MNAs کولیشن گورنمنٹ کا حصہ ہے اور اسی وجہ سے انہوں نے کہا کہ ہم دو کشتیوں میں پاؤں نہیں رکھیں گے. ہم مرکز میں جس جماعت کے ساتھ ہیں اسی جماعت کے ساتھ ہم صوبے میں بھی رہیں گے اور وہ ساروں کے ساتھ. اور پھر پنجاب اسمبلی میں آپ نے میڈیا پہ رپورٹس دیکھی ہوگی کہ جو کیو لیگ کے ممبرز تھے وہ جو ہے وہ ابہام میں تھے, وہ ووٹ کاسٹ نہیں کرنا چاہتے تھے. وہ کافی دیر تک جو ہے وہ وہاں پہ بیٹھے رہے. اس کے بعد باقاعدہ جو ہے ان کو داؤں سے زبردستی جو ہے ان کا وہ آج 9 MP ساتھ لے کر آئے. مونس الہی صاحب آج 9 MP لے کر انہوں نے ٹاک کی ہے کہ پرویز الہی صاحب 10 ووٹ ہمارے ساتھ ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ یہی تو ہم چاہتے ہیں کہ یہ بات جو ہے یہ کلیئر ہو. وہ 25 بھی تو ہمارے ساتھ تھے نا, پھر ان 25 کو پھر بحال ہوتے ہیں. اعظم نذیر تارڑ کی میڈیا سے گفتگو جس میں انہوں نے کہا کہ فل بینچ نہ بنایا گیا تو عدالتی کارروائی کا بائیکاٹ کریں گے. رانا ثناء اللہ کی جانب سے سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کی گئی جس میں انہوں نے یہ کہا کہ فل بینچ نہ بنایا گیا تو عدالتی کارروائی کا بائیکاٹ کریں گے. مزید خبریں اس بریک کے بعد. رہیے ایکسپریس نیوز کے ساتھ.